वेलकम बैक नाज़रीन। अली अवान साहब, लतीफ खोसा हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे भी पूछता हूं ये कि मुज़ाकरात अगर हो रहे खुले आप कहें हाँ हो रहे हैं, छुपाते क्यों? यार ये मतलब अजीब सी बात है। पाकिस्तान की सियासत आप समझते हैं, पाकिस्तान के अंदर एस्टेब्लिशमेंट का रोल आप समझते हैं। आप अगर 70 साल की तारीख की पाकिस्तान की सियासत देख लें, उसमें एस्टेब्लिशमेंट कब आउट हुई है और ताकतवर हल्के हैं पाकिस्तान के अंदर। मैं अपना मेरा जो आप इनपुट कर सकते हैं, मैं घुमा फिरा के बात करने वाला आदमी नहीं हूं, यू नो दिस थिंग। तो राब्ते कहीं ना कहीं रहते हैं। अच्छे, ये तो टाइम बताएगा। उम्मीद देखिए काशी भाई, उम्मीद का लेवल क्या है? ओके लेट मी पुट इट दिस वे। पहले कई दफा ऐसा होता था, कहते हैं होते रहे लेकिन लग नहीं रहा। उम्मीद है इस दफा? देखिए उम्मीद तो हमेशा इंसान को होपफुल रहना चाहिए, पर उसकी वजह क्या है? देखिए मैं होपफुल क्यों, मैं क्यों, लेट्स सपोज हम कह क्या रहे और पहले वाले क्या कह रहे थे? पहले वाले कह रहे थे हमें बैक डोर से वजीर आजम बनाया जाए। पहले वाले कह रहे थे कि हमें एनआरओ दिया जाए। अगर आप याद होगा तो आपके टीवी शोज के अंदर नून लीग वाले आके खुद कहते थे कि ये आपको मिफ्ता की बड़ी नोन, आपको एक टीवी टॉक शो शायद आबी का था, उसमें उसने कहा कि जो एनआरओ की जितनी तरमीम वो तो फौज ने हमें दी थी, वसीम बदामी के प्रोग्राम, तो वो एयरवे का लोगो था शायद। तो दूसरी तरफ आपके सामने हम उन्हें क्या कह रहे हैं? हम उन्हें सिंपल सी एक बात कह रहे हैं, इलेक्शन होने चाहिए पाकिस्तान। हम तो ये समझते हैं कि अगर अदालत ने इंटरफेयर ना किया होता तो पाकिस्तान में तो ये मसला आना ही नहीं था। हम तो उस वक्त भी इलेक्शन ही की बात कर रहे थे। इलेक्शन हो जाते, आपने इंटरप्रिटेशन करनी थी, आप कर देते 69 की बाद में, ताकि आइंदा ऐसा कुछ नहीं मान रहे ना। हाँ ये देख रहे, एट व्हाट कॉस्ट नहीं मान रहे। काशिफ भाई सवाल ये है, एट व्हाट कॉस्ट ये नहीं मान रहे? क्या हम मुल्क के बारे में नहीं सोच रहे? आपके सामने वर्ल्ड बैंक पीछे हो गया, आपके सामने वर्ल्ड बैंक पीछे हो गया। उसने जो आपकी अभी जो आपने वो तो आप इकोनॉमिक कॉस्ट की तो बात बड़े अरसे से हो रही है कि तहरीक इंसाफ की जानिब से इसकी इकोनॉमिक कॉस्ट है। खोसा साहब, आपको क्या लगता है कि इस मामले का कोई सियासी हल है? तहरीक इंसाफ की डिमांड के इलेक्शन होने चाहिए और हुकूमत पीडीएम की हुकूमत की डिमांड के इलेक्शन नहीं होने चाहिए? हम नहीं करेंगे, अपने वक्त पर होंगे। देखिए काशिफ, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि मुल्क नहीं चल रहा और जमहूरियत बिल्कुल तात्तुल का शिकार है। जमहूरियत में जब तक ऑपोजिशन जो है पार्लियामेंट में ना हो, कोई जमहूरियत नहीं है। ये तो पार्लियामेंट में बैठ के एक ही जमात जो है एक तरफ भी बैठी है, दूसरी तरफ भी हम नवा बैठे हैं, वो नहीं चल रहा है, निज़ाम नहीं चल रहा है, आपकी लेजिस्लेचर नहीं चल रही है, और जहां तक ताल्लुक है कोरम तक पूरा नहीं होता है। क्या जमहूरियत इस तरह से चलती है 6 महीने से? तो आपका बिल्कुल तात्तुल का शिकार है। तो फिर आपकी बात सुन के तो खोसा साहब लगता है इलेक्शन फिर बेहतर रास्ता है। इलेक्शन कराएं, जो हुकूमत बनाए चलाए पार्लियामान। आपकी बात सुन के कम से कम ये है, लेकिन क्यों नहीं हो रही है फिर? काशिफ कैसे हो जाए मुझे बताओ यार। ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन हमें नामंजूर है। अच्छा चलें, इलेक्शन कमीशन को फिर किस तरह से, वो इस्तीफा दे के तो घर जाने वाले नहीं है। अब निकाल आप सकते नहीं हो, वैसे आपको इनके तहत इलेक्शन कबूल नहीं है। इसी तरह फिर जो इलेक्टोरल जो भी इन्होंने अमेंडमेंट्स किए हैं वो भी आपको कबूल नहीं है। आप कहते हैं 1 करोड़ पाकिस्तानी है बाहर, उसका भी वोट नहीं सर, ये बात है, इस पे इख्तलाफ नहीं है। खोसा साहब, 2-4 चीजों पे तो तहरीक इंसाफ ने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के वक्त कह दिया था कि मशीनें हम जानते हैं कि इस इलेक्शन में नहीं हो सकती, पाकिस्तानी वोटर जो ओवरसीज वोटर है वो भी इस इलेक्शन में नहीं हो सकते। ये तो पहले ही मान लिया था उन्होंने। अब मसला जो बाकी आपने कहा, ये तो बैठ के बात देखें, मसला ये नजर आ रहा है कि ये जो जिस फिक्स में है ये मुल्क, पॉलिटिकल फिक्स में, इससे बाहर निकलना है ना, उसका रास्ता मुझे बताएं आपके ख्याल में क्या है? काशिफ, इसका रास्ता क्या सड़कों पे निकलेगा? इसका रास्ता क्या धरनों से निकलेगा या लॉन्ग मार्च से निकलेगा? फिर आपको डायलॉग करना पड़ेगा। अरे भाई, ये अभी मैं दोस्त सुन रहा था कि जी उनका हमेशा ताल्लुक, उनका ताल्लुक कैसे बनता है? उनका ताल्लुक क्यों बनता है? न्यूट्रल का ताल्लुक या अदलिया का क्यों बनता है ताल्लुक? ये सियासी मामलात हैं। आपने आइन में रियासत को तारीफ कर दी, रियासत में कहीं अदलिया और कहीं जो है न्यूट्रल्स का जिक्र नहीं है। रियासत सिर्फ और सिर्फ अवाम है जिसकी वफादारी हर पाकिस्तानी पर वाजिब है, आर्टिकल 7 में। और आर्टिकल 5 में बड़ा वाज़ेह है कि वफादारी रियासत की, जो आइन को मुक्तदर करता है ऊपर से लेके नीचे तक, उसमें कोई और नहीं है। और ताबेदारी और वफादारी आइन और कानून। सर ये बातें किताबों में, आइन में बड़ी अच्छी लगती है, पर ग्राउंड रियलिटी भी है ना। मिलकर बैठ
ایک گراؤنڈ ریالٹی بھی ہے نا اس وقت. دیکھیں حکومت تو وزیر اعظم آپ کا ٹویٹ کرتا ہے کہ ہیڈنگ ہوم آف ٹو پاکستان. یہ ٹویٹ انہوں نے کیا 8/11 کو, اور پھر پتا چلا لندن چلے گئے. اس کو ڈیلیٹ کیا, لندن چلے گئے. لندن میں کہ کل واپس آ رہے ہیں, نکال ایک اور دن ایکسٹینڈ ہو گیا, فیصلہ نہیں ہو پایا, ایک اور اب جی میں بیمار ہو گیا ہوں تو میں ایک اور دن. مسئلہ یہ ہے کہ جو فیصلے کرنے جا رہے ہیں وہ دو سیاستدان بھی بیٹھ کے آپس میں وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں, کیونکہ لگتا ہے ایسا ہے کہ ایک چاہتا ہے کوئی اور پوائنٹ ہو, دوسرا کہتا ہے کوئی اور ہو. مسئلہ یہ ہے کہ وہ آپ کی پارٹیوں کے اندر دو بھائی نہیں طے کر پا رہے اس چیز کو. باہر کیا طے ہوگا یہ معاملہ؟ تو یہی تو میں رونا رو رہا ہوں کہ یہ سیاستدانوں کو مل بیٹھ کر آپس میں یہ معاملات کو طے کرنا ہوگا. دیکھیے آپ کسی اور کو باہر سے نکالیں گے. اب خان صاحب کہتے ہیں نیوٹرل امپائر. ارے بھائی نیوٹرل امپائر تو پھر تاج برطانیہ کو کیوں نکالا؟ پھر وہی غلامی آپ رکھتے اپنے اوپر تاکہ نیوٹرلز جو ہیں آپ کو چلاتے رہتے, آپ کا نظام چلاتے رہتے. پھر آپ نے کیوں کر آزادی لی؟ اگر آزادی لی ہے تو پھر اس آزادی کے کچھ تقاضے بھی ہوتے ہیں. بھائیوں میں بھی, ایک خاندان میں بھی تنازعات ہوتے ہیں, لیکن ان تنازعات کو طے کرنے کے لیے آپ باہر سے کسی اور کو امپورٹ نہیں کرتے ہو. یہاں آپ کے آئین میں ایک مندرج ہے آپ کا طریقہ کار, پارلیمان میں آپ جاتے نہیں ہو. پارلیمان کو آپ نے بے توقیر کر دیا. آپ جو ہے تضحیق کرتے ہو پارلیمان کی. بھلے اپوزیشن اور گورنمنٹ ہوتی ہے, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تند و تیزیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن معاملات ہمیشہ پارلیمان اور میز کے اوپر ہی حل ہوں گے. عمران خان صاحب نے ایک پیچھے لیا, میں آپ کے پاس آتا ہوں کھوسا صاحب, ایک اور سوال بھی آپ کے لیے کہ آپ کی پارٹی کا رویہ آپ نے دیکھا پچھلے کچھ عرصے میں, مصطفیٰ کھوکھر کو پارٹی سے نکال دیا یا اس کا استعفیٰ لے لیا. کیوں؟ کیونکہ تو نے وہ بیان جو دیا نا, وہ کل میں وہ کسی کا بیان سن رہا تھا, شاید چانڈیو صاحب کا, وہ لیڈر بننے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے کیا کہا, انہوں نے اپنے ساتھی سینیٹر کے حق میں آواز اٹھائی تھی. اعتزاز احسن پارٹی کی لیڈ, مجھے لگتا ہے آپ بھی اسی راستے پہ چل رہے ہیں. عنقریب آپ کی بھی جو بنیادی وہ ہے نا رکنیت پیپلز پارٹی کی خطرے میں پڑ رہی ہے. ذرا میں آتا ہوں اس سوال کے ساتھ کہ کھوسا صاحب بھی جو کہتے ہیں نا یہ ایسے نہیں ہوگا, پارٹی نے کل اٹھ کے کہنا کھوسا صاحب رکنیت معطل. یہ جو کھوسا صاحب کی کچھ بات, کھوگا صاحب یاد ہے نہیں, لیکن یہ جو عمران خان صاحب کا ایف ٹی کا انٹرویو ہے اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں. آزاد عدلیہ کی جو مہم چل رہی تھی تو پہلی دفعہ پتھر لگا تھا لاہور میں لطیف کھوسا. ویسے آج آپ نے ذکر کیا, آپ کی ٹویٹ میں نے دیکھی ہے کہ آپ لوگوں کو اندر نہیں جانے دیا سپریم کورٹ. جی کاشف بھی آپ بھی ہمارے ساتھ ہوتے تھے, یاد ہے جب دستور پہ اعتزاز صاحب سارے آپ میں سارے وہاں ہوتے تھے اور پتھراؤ ہو رہا ہوتا تھا, شیل چل رہے ہوتے تھے, لاٹیاں چل رہی ہوتی تھی. ہم کیا کرتے تھے, ہم سپریم کورٹ کے اندر چلے جاتے تھے, پولیس وہاں انٹر نہیں ہوتی تھی, باقی فورسز وہاں انٹر نہیں ہوتی تھی, اور ہم کہتے تھے ہم بچ گئے. آج اسی آزاد عدلیہ, اسی سپریم کورٹ ممبئی کے لیے جس میں ہم نے وہ تحریک چلائی ہے, ہم 3 چیزیں کہنے گئے تھے. اپنی پٹیشن داخل کرنے گئے تھے, ایف آئی آر کر دیں ارشد شریف کو دیکھ لیں, ایف آئی آر کاٹ دیں, عمران خان صاحب کی اعظم سواتی کے ساتھ جو اس کی تحقیقات کر لیں. بات ختم. کیا کہتے تھے, کیوں نہیں جانے دے رہے؟ مطلب وہ بیچارے پولیس والے باہر بیٹھے کیا کہہ رہے ہیں جی, آپ رجسٹرار صاحب نے کہہ دیا کہ ابھی اجازت نہیں. تو مجھے بتائے نا کیا, واٹ از دس. اب کتنے لوگ تھے, 15-16 لوگ تھے. ہم نے ان کو کہا ہم نے اندر نہیں جانا ہے, انسٹیٹیوشن برانچ کے اندر جا کے ہم نے ریسیو کرانی اور آ جانا ہے, نتھنگ ایلس. پر نہیں مانا گیا. تو میں لطیف کھوسا صاحب کی یاد ہے, تو یہ اس وقت بھی روڈ پہ مار کھا رہے تھے, اور اس وقت کی درخواست جمع ہوئی ہے کہ نہیں, پھر ہم نے اس کو آئی آر کے تھرو میرے خیال بھجوا دیا تو ریسیو ہو گئی ہوگی. میں اور بات کرنے لگا تھا, وہ ریسیو تو سارا کچھ ہو جاتا ہے نا, تو فیصلے تو جو ابھی میں اسی پہ بات کرنے لگا ہوں. تو کھوسا صاحب یہ کر رہے تھے نا, تو بی بی شہید اور رحمان ملک کسی اور سے باتیں کر رہے تھے, کسی اور سے رستے استوار کر رہے تھے, اف یو ریمبر. اور جب ان کے رستے استوار ہو گئے تھے, اس سے نیچے آ کے بات اور طرف چلی گئی تھی. بات کرنے کا مقصد کیا ہے کاشف بھائی, کہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول ہے. ختم کیسے ہو سکتا ہے جب فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے؟ ختم کب ہو سکتا ہے جب ہمارا اسٹے ختم, جب اپنی باریاں لگانے کا خیال چھوڑ دیں گے یہ ختم ہو جائے گا. یہی تو فرق ہے, ساروں کو باریاں چاہیے, باریوں کے لیے سارے باریاں چاہیے. الیکشن کیوں کہہ رہے ہیں, ہماری تو کیا تھی اس وقت سے جب ہمارا ہٹایا گیا ہے, جتنے سرویز آ رہے تھے اس میں تحریک انصاف تو کہیں نہیں تھی, ضمنی الیکشن میں تحریک انصاف کہیں نہیں تھی. ہم تو پھر فری اینڈ فیئر الیکشنز کی بات کر رہے تھے اس وقت. یہ لوگ بات کر رہے تھے کہ این آر او چاہیے, ای وی ایم نہیں چاہیے, یہ نہیں چاہیے. ہو گیا نا, اچھا یہ نہیں اولڈ سٹوری نہیں. مجھے یہ بتائیں کہ ان کے تعلقات نہیں تھے, تو مجھے بتائیں چیف آف آرمی اسٹاف کی جب لیجسلیشن ہوئی تھی تو اس میں اندر آ کے ووٹ کیوں دے دیا تھا انہوں نے؟ اس ٹائم حکومت کس کی تھی؟ یہ تو میں پاس ہماری حکومت تھی, اور تعلقات کہیں اور تھے. کہہ رہے گناہ کبیرہ ہو گیا. بات سنیں, ہم کریں تو دوسرا کرے تو کریکٹر ڈھیلا, یہ والی بات بھی زیادتی والی بات ہے نا. مسئلہ یہ کہ ساروں کو فیصلہ کرنا پڑے گا, کسی ایک کو فیصلہ نہیں کرنا پڑے گا. کھوسا صاحب
खोसा साहब क्विकली जरा ये जो उन्होंने कहा है, एक सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त नहीं दे सकते आपका पार्लियामेंटेरियन जाके। देखें, एक तो काशिफ अरशद शरीफ साहब की जो मरहूम की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो बहुत ही तकलीफ देह है। अगर ये वाकई एंटी मार्टम है, ये इंजरीज पोस्टमार्टम नहीं है, एंटी मार्टम है, तो फिर तो यानी गोली या मारने से पहले तशद्दुद के अवामिल बड़े वाज़ेह तौर पर आते हैं, तो फिर तो इसका बिल्कुल एक थ्रेड बेयर जो है इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। वो 2 रुकनी जो गई हुई है कमेटी, वो वहां से होकर आज यूएई में आ गई है, और यूएई में वो अरशद साहब का जो ठिकाना या घर या जहां भी रहे थे उसका भी जायजा और उसका भी सारा अहाता करेंगे, और क्यों कर कौन से अवामिल थे जिस वजह से उन्हें जो है वहां दुबई से जो बाहर जाना पड़ा। ये तमाम चीजें मैं समझता हूं आज अगर सुप्रीम कोर्ट में गई है पीटीआई तो ये होना चाहिए या उनके वरसा गए हैं। मैं समझता हूं उनकी बेवा जिसने दरखास्त भी दी है, उनकी वालदा मोहतरम मरहूम अरशद शरीफ साहब की, उस पर बिल्कुल होना चाहिए और यकीनन तह तक पहुंचना चाहिए कि अरशद शरीफ को इस बेईमाना कत्ल जो है किस अंदाज से किया गया है, क्यों कर किया गया, क्या वजूहात हैं, कौन से अवामिल हैं, कौन कौन उसमें शरीक हैं, शामिल है। वैसे आज तक ऐसी जो है हमने देखा है बदकिस्मती से उसका कुछ नहीं निकला करता, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इस दफा निकले, कम से कम की जा एब्सोल्युटली राइट सर, एब्सोल्युटली अल्लाह करे निकले क्योंकि ये जो है हमारे आजादी के साथ मुंसलिक है। देखें, बुनियादी हकूक की खातिर आप लोगों ने जो आगही दी है कौम को, एक मीडिया पर्सनल ने जितनी कुर्बानियां दी हैं, आपकी अजमतों को सलाम करते हैं हम, और जितनी जानों के नजराने दिए हैं और जिस तरह तली पर आप आई थिंक वी ऑल ओ इट टू अरशद शरीफ, वी ऑल ओ इट टू अरशद शरीफ के उसके केस की इन्वेस्टिगेशन ऑनेस्ट ट्रांसपेरेंट हो और हर वो चीज सामने आए जिसके बारे में सवालात उठाए जा रहे हैं।